أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. सूरत कसस आयात नंबर 58 तखवीफ ते मके वाला होता जगोर अल्लाह चाला माल वर्कड़ई पागे आगम अशवे दुनिया फरस्ती माने द ईमान ना दे मौजा जिक्र कई गुरूर पमाल और दौलत नबिया व ईमान नराड़ी वकम लगना सोरा ला कड़ी मंगा माना डेर तबा खड़ी दी मंगा मेन कारियतिन आल कोलुना डेर कोलो वाला गम तबा खड़ी हो बातेरात माईशता चावई तकबर कड़ो पखपल जान के पातिल कमासा के नौम दवादी कुरुन रदई लम तस्कब मिन बादिम इल्ला कलीला चे ओसे दिल पकिनो शिवी या चिन दी बात कड़े शिवी फजदा लाकत ददैना इल्ला कलीला मगर लगवकत वकुन्ना नखनुल वारिसीन और अल्लाह व युमंगा मालिकान दहर योसीर वमा कान रब्बुका औ नदर अफसा मुहलिकल कुरा हलाक उनके अहद कुलला हत्ता तर्दे यबासा बी उम्मी रसूला चुलीगी बासल दकुल के रसूल यतलु अलैहिम चलवली बदई आयातिना जमंग आयातुना वमा कुन्ना औ नयुमंगा मौलिकल कुरा अला कौन की अहल दकलो इल्ला व अहलुहा जालिमून मगर बदासियाल के चूसीदुन की जालिमानी वमा ऊतीतुम मिन शैइन औ आज तासुता दरकड़े शवे दे योशेद दुनिया पमताउल हयाती दुनिया दा सकद जंद दुनिया दा वजीनतुहा औ दे डोल डाल ले वमा इंदल्लाहि व अल्लाह सरदी खैरुन बेहतर दी व अबका औ हमेशनी अफला ताकिलून वलिजान नपुआ कवई कुरान अपमा वादनाहु नु आया अवकस चिमंगर सरा वादा कड़िदा हसना वादा खिस्सा पौवला की नागा मखामख की दुन के देख पली वादे सरा कमम मतानाहु मताल हयाती दुनिया आया दे के देशी पशान दा बचा चावत मंगा फायद सा कवर कड़े दे ज्वंद दुनिया बराबर देशी दे कमन आया दे बराबर देशी पशान दा बचा चावल मंगा फायदा वर कड़े दा ज्वंद दुनिया सुम्मा हुआ यौमल क़ियामति ब्या परज़ क़ियामत मिनल मौज़नीन दा ज़िरक़ड़े शो नबई बग़ज़ाब द अल्लाह व यौमा औ याद का अग़रज़ युनादीहिम चे आवाज़ बा वर की अल्लाह दैता फयक़ूलु अल्लाह बोतवई ऐन शुरकाई अल्लज़ीना चरतदी सदारान जमा आवा कसान कुंतुम तज़ुमून चितासो गुमान को चिदा जमाई सदारान दी काल अल्लज़ीना नु उबवाई आवा कसान हक़ अलैहिमुल क़ौलु चिसाबित शिवा पागई फैसला द गज़ाब जमंगा या वाजिब शिवा पागई फैसला जमंग द गज़ाब रब्बना ए अल्लाह हाउला इल्लज़ीना दाखो आगा कसान दी अगवैना चे गुमराह कड़ी दी मंगा अगवैना हम मंग गुमराह कड़ी दाखलक कमा गवैना लकसंग चे मंगा गुमराहू नतबर्रअना इलैका बेजारिख का रखौरा बताता मा कानू इयाना याबदून नो दई मंगलरा बंदगी कौन की वकीला जमंग खुश इबादत न दे करे अल्लाह दई दखपल ख्वाहिश इबादत को
وکیلا اوبویل شي مشرکینو تا زرا اوغړی شرکاءکم خپل شریکان فدغوهم نو دی بچغی کی یا پلا اغسنی فلم یستجیبو دی بجواب ورنکی دیتا اس اجابت میں نشکولے ورعو العذاب او دی بگوری غذاب نو ارمان بکی لو انہم کانو یعتدون ارمان دے چی دی پا دنیا کے پوئی دے پا توحید ویوما پاغرز ینادیہم آواز بوشی مشرکینو تا فیقولو اللہ بدی تبوسو کی ماذا عجبتم المرسلین سجواب در کڑیوتا ستا رسولانو فامیت علیہم الانباؤ پس پٹ بشی بدئی باندے جواب دلیلنا یومئذن پدغرز فهم لا یتساءلون دئی بدیو بلن تپوس نشکولے فاما من تابا و آمنا آچاچ تو باویستا او ایمان راڑو فاما من تابا پس اغسوک چاگ توبو یستد شرکنا و آمنا او دا اللہ توحید من لیو و عمل صالحا او عمل نیک کرو فاسانونی زیدہ ان یکون من المفلحین چشی بدے د کامیابنا وربک او ربستا یخلق ما یشاؤ پیدا کئی ہر اغس چی اغاڑی ویختارو او خلق وخکی ما کان لهم الخیرا ممکن دی مخلوقنا اختیار کول پر ربوبیت دا اللہ سبحان اللہ فاق دے اللہ وتعالی اچت دے اللہ اما دا آغنا یشرکون چی دا خلق اللہ سر شریکان جوڑی ورب کا یعلمو او رب ستا پودے ما تکنو صدورهم آغا چی پٹائیے سینے ددائی وما یغلنون او آغا چی اخکار کئیے وہو اللہ لا الہ وہو مانا دغا ذات اللہ نتیجہ و سمرا وہو مانا وہو او دغا ذات اللہ دغا ذات مستحق د عبادت تے لا الہ الا ہو نشتے لائق د عبادت بغیر د اللہ نا واللہ دغا ذات مستحق د عبادت تے مانا اللہ دغا ذات وہوا لا الہ نشتے دے لائق دے عبادت سوا دا اللہ نا لہو الحمد دے اللہ لرا صفتنا دے دا الوہیت فی الاولا پا دنیا کے والآخرہ پا آخرت کے ولہو الحکم او خاص داغ پا اختیار کے دے مخلوق و الیہ ترجعون او خاص دے اللہ تبور اگر زول شئی قل او یا حبیبا ارائیتم خبر را لرا کئی ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدن کو گردی اللہ پتا سبان دشپا ہمیشہ الى یوم القیامت ترز تر قیامتا من الہ غیر اللہ سوک دے بل زموار سوک دے بل متصرف بغیر دا اللہ نا یاتیکم بزیا چراولی تاسو تارنا رز اپلا تسمعون نتاسو لناو رئی مسلد توحید اولینا قبل ہوئی قل او یا حبیبا ارائیتم خبرنا لراکی ان جعل اللہ علیکم النہارا کو گرزول اللہ پتا سرد سرمدن امیشہ الى یوم القیامت ترد تر قیامتا من الہ غیر اللہ سوک دے بالمتصرف بغیر دا اللہ نا یاتیکم بلیل چراولی تاسو تشبا تسکنون پیہی چی تاسو آرامو کیاغی کی افلا تبصرون آیاولی نگو رئی تاسو ومن رحمتی بازی دا اللہ دا رحمتننا جعل لکم اللیلہ گرزو لیدا تاسو لرشپا والنہارا اورز لتسکنو چتاسو آرامو کئی بدے کے ولتبتغو من فضلی او دا پارر دے چولٹوی تاسو فضل دا اللہ ولعلکم تشکرون او دا پارر دے چتاسو دا اللہ دا نعمتن شکریہ ادا کئی ویوما او یاد کا آغرز
ینادیهم چې الله به آواز وکړي مشرکانو ته فیقولو الله به وایي این شرکائی الذین چرته دي زما شریکان کسان کنتم تزعمون چې تاسو به ګمان کو چې دا زما حصداران دي ونزعنا راوباسو منګه من کل امت دار یو امتنا شهیدا گواہی کوونکې فقلنا نو مونږ بوتو هاتو راړی برهانکم دلیل خپل عبادت فعلمون دیب یقینو کی ان الحق لله چې حق د بندګۍ خاص الله لره دی وزل عنهم رکبشي د دینا ما کانوا یفترون اواز دی د ځان نه درو جوړول ان قارون بشک قارون کان اودے من قوم موسی د قوم د موسی علیہ السلام نا فبغى علیہم نزیاته او کو قوم د موسی واتیناهو او ورکړو مونږه دتا من الکنوز د خزانونا ما هغه مقدار انما فاتحه راګرول د خزانو د په علم کې لتنو خام خادرانو بل عصبا په یو ډله باندې اولیل قوا چې خاوند د طاقت وا اذ قال له کل جویل دتا قوم دد لا تفرح تکبر مکوا ان الله لا يحب الفارحين یقینا الله نخوخی اے تکبر کون کی په دنیا کې مستی کون کی لوی کون کی وابتغی او الٹوا پیما پاغ مال کی آتاق اللہ چا اللہ تعالی در کھڑے دے سو الدار الاخرہ کور دا آخرت مانا کور دا آخرت بکی الٹوا آخرت دا پار پدی دنیا کے محنت ہوگا ولا تنس نصیبک من الدنیا او مبرباد واقبل عیسیٰ من الدنیا د دنیا مانا عمر مزایا کو په دنیا کې چتنے کمن کې واحسن طول خکارون کوا کما احسن الله الیکا لک سمجھ الله پتا احسان کړي ولا تبغ الفساد او ملټ و فساد بزمکا یقینا الله لا يحب المفسدين نخو خی فسادیان قالا نو دې بدبختا انما اوتیتو یقینا درا کړی شوی دی ما تا غلا علم پونر زما پاغ درجی او استحقاق چیزی اقدار ما غلا علم مانا غندی پونر زما چا غزما کسب دے چا غزما تجارت دے اولم یعلم آیا دے ند خبر ان اللہ یقینا اللہ قد اهلك علا کړیو من قبله مخکر دنا من القرونی د پیړونا من اغسوک هو اشد منه چډیر سخت ددنا قوتن په اعتبار د طاقت او اکثر جمع او ډیرو بجمع کول د مال ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون او تپوس به اونکړی شي پرز د قیامت د ګناهونو د دینا چې مجرمان دي فخرجان راوت علا قومی خپل قوم فی زینته پاغ خپل ډول ډال سرا قال الذين نو یا کساچا یریدون غیر دلالا د ژوند دنیا ویا لیتا ہے ارمان دے مثل ما اوتی قارون یا لیتا ارمان دے یا لیت لنا ہے ارمان دے منگلرا مثل ما اوتی قارون چرا کرشے وی منگتا فمثل د اغمال او دولت چې قارون ته ورکړی شوی دی انه یقینا دا قارون لذو حظ د خو خاوند اسی عظیم لوی دی وی د خو یاره لوی سی والا خاوند دی وقال الذين ویلوا کسانو اوتل علم ایچ عزت ورکړی شی او هغه ته علم وی ویلکم تباب شی ویلکم تعجب دی پتا سو بحال حکم شي ګوري ثواب الله اجر د الله خیرن بهتر دی لمن دا باردا غچا امنا چې مان راوړ دی وامل صالحا او عمل نه کړ دی ولا یلقاها او نه حاصلې دا لوی کمال الا الصابرون مگر صبرنار فخسبنا به خخ منګ دلر پزمکا فخسبنا ور ماندو وبداری او هغه کور د خزانو نه چډکو او کور د دوم پزمکا
फमा कान लहू पस नो दल पारा मिन पियतिन सडला यंसुरूनहु च मदद वर सर कड़वे मिन दूनिल्लाह दा अल्लाह ने इलावा वमा कान मिनल मुंतसिरीन अवनो दे पखपल बांधी बदल अगस्तुन के व अस्बहल लजीना सबा कागचा तमन्नो चरमाने कड़ो मकानो द जायद द कारून द दरजी याद तो खुलुया दरजा मलावला बिल अमसे परुन यकूलूना अगै ब्यावे वए का अन्नल्लाह है ताजुब दे आई अजीबदा यकीनन अल्लाह पर हकई रिज़्क़ चाल है चवाशी दखल बंदिगानोना व यक़दिरु औ पांदा ज़वर कई लौला अम्मन्नल्लाहु अलैना कैसा नवे कड़े अल्लाह बमुंगा लखसफ बिना नुमंग बे उमदीज मका के खफ कड़ियो वै का अन्नहु ऐ अजीबदा गोया ला युफ्लिहुल काफिरून निशी बच के दे दा अल्लाह द गज़ाब न काफिर या नो का कामयाबी नो मुमी काफिर तिल का दारुल आखिरतु दगद कोरदा खैरत जन्नत न जलवा मंगे गर्जौ लिल्लजीन अगचालरा ला युरीदुना चाय इरादन लरी उलुवन द सरकशय फिल अर्दी पजमका वला बसादा औ नद फसाद वल आकिबतु लिल मुत्तकीन औ आखिरी अंजाम आगा बेहतर द मुत्तकियानो दे मन जा बिल हसनते आगा चाचरात लुकल पखैस्ता कलिमे द तौहीद फलहून दे कसद पारा खैरुम मिनहा ए बसबब द कलिमे द तौहीद जन्नत प मिलावीगी वमन जा बिस्सय्यते औ चाचरात लुकड़ियो बबदाय सरा फला युज्जल लजीना बदला बवर नकड़ेशी आगा चाहता चवई आमिलुस सय्यात चमलुन कड़ी दी नाकारा इल्ला मा कानु यामलून मगर आगा चिदई कम आमाल कड़ी दी फला युज्जल लजीना बदला बवर नकड़ेशी आगा चाहता अमिलुस सय्यात च अमल कई द शिरक इल्ला मा कानु यामलून मगर आगा चिदई कम आमाल कड़ी आगा बदला भाई इन्नल्लज़ी यकीनन आगज़ात फरज़ अलैकल क़ुरआन चिपरस कड़े दे बताबा दे कुरान रसवल दावत द कुरान लुस्तल द कुरान ज़कवल द कुरान अमल कवल ब कुरान बांधे लरादुका इला माल वापस रा उस्तुन के दे तालरा इला माल ज़द वापस के दोता चगदारुल हिजरत मक्का कुल वाया रब्बी एज़मा अल्लाह आलमो कुर रब्बी वया हबीबा रब ज़मा आलमो फी जनी मन आगा चालरा जा बिल हुदा चिरात ले उगड़ल पैदायत सरा वमन हुआ औ आगा चालरा फी ज़लालिम मुबीन चगले को गुमराह इख्कारा वमा कुंत तरजू औ नवी तो ए हबीबा चिता तमकोला अयुल का इलाइकल किताबो चिदर बकड़े चिता द किताब इल्ला रहमतम मिर रब्बिका मगर मुंताल किताब दर को दवजे द मेहरबाना दरफस्ताना दर प्रेशताता द तरफा दरबना फला तकूनन्ना नमके गत ज़हीरन लातड़े लिल काफिरीन द काफिरो वला यसुद्दन्नका वादिन लैता लरदा काफिरान वन आयातिल्लाह प ईमान रावड़ो दा अल्लाह दा आयातुना मुशरिकान ताला दावत दर कई द मदाहनत लगिया दी द अड़ोल कोशिश ने गई बाद इज़ उन्ज़िलत इलैका फज़दा गनाचिना ज़िल शुता था वदउ इला रब्बिका वला खलक तौहीद दरफ्ता वला तकूनन्ना औ मकेगा मिनल मुशरिकीन द मुशरिकानोना वला तदऊ औ मबल मअल्लाह सरद अल्लाह इलाहन आखर माबूद बल्लरा ला इलाहा निश्ते हकदार दो बंदगाए इल्लाहु मगर सिर्फ अल्लाह दे कुल्लु शैइन हालिकुन हर योशे पना की दुन के दे हर योशे हलाकी दुन के दे इल्ला वजहा
मगर ज़ात द बसेवाद ज़ात द बारी तालाना लहुल हुक्म ख़ास अल्लाह लर इख्तियार दे द फैसलो व इलैहि तुरजऊन औ ख़ास अल्लाह तबा उगरज़ुल शहीद पारद बदले। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन। अल्लाह ज़मन गुनाहों माफ़ के, अल्लाह मंग तबदीन इस्तिकामत नसीब के, अल्लाह हर किस्म आफतों मुसीबतों गमों